बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मामला है 6 जज साहबान का, और मामला है इंक्वायरी कमीशन का, और मामला है तहरीक इंसाफ का भी, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का भी, और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का भी, कि ये मामलात जो है वो जा किस तरफ रहे हैं। हम आपको बताएंगे कि अगर ये कमीशन बनता है, इंक्वायरी कमीशन जो कि बनने जा रहा है, और इसका कोई आइंदा 24 घंटों में जो है इसका नोटिफिकेशन भी बताया जा रहा है कि शायद हो जाए, और नेक्स्ट वीक ये अपनी वर्किंग भी शुरू कर दे। लेकिन कमीशन बनने के बाद जो है वो सूरत हाल क्या होगी, और मामलात जो है वो आगे किस तरफ जा रहे हैं, किस तरफ जा सकते हैं। और सानिया 9 मई के मुकदमात भी सर पे हैं, और उनके फैसले भी तैयार हैं। सिर्फ अनाउंसमेंट जो है बाकी है। तो इस तमाम तर सूरत हाल पर हम आज बात करेंगे, और बताएंगे आपको कि मामला किस तरफ जा रहा है, और आगे मुल्की हालात जो है वो क्या रुख इख्तियार कर सकते हैं, सियासत जो है वो किस तरफ जा सकती है। आपकी लम्हे है कि पूरे मुल्क में एक ही जो है वो ख़बर चल रही है कि 6 जज साहबान ने जो है वो ख़त लिख दिया है कि उन्हें इंटेलिजेंस इदारे जो है वो प्रेशराइज करते रहे, और उनके जो है वो प्राइवेसी में मुखल होते रहे, और जो है वो इन तमाम तर इल्ज़ामात पर जो है उन्होंने एक ख़त लिखा था सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फैसल साहब को, और ये डिमांड की थी कि ये मामला जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में उठाया जाए। अब ज़ाहिर बात है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का जो इख्तियार है या उसका जो मैंडेट है, वो तो जो जज साहबान हैं उनके कोड ऑफ कंडक्ट के मुतल्लिक है। और अगर कोई जज के ख़िलाफ़ कोई रेफरेंस हो या कोई शिकायत हो तो वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जा सकती है, लेकिन किसी और इदारे के ख़िलाफ़ जो है वो कंप्लेंट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल नहीं जा सकती। बाज़ वकला का ये कहना था कि शायद इस पे 184(3) की कार्रवाई शुरू हो जाए, या कोई सो मोटो की कार्रवाई शुरू हो जाए, और चीफ जस्टिस पाकिस्तान इस खत पर सो मोटो लेके अपनी इस पे कार्रवाई का आगाज़ कर दें। लेकिन ऐसा भी जो है वो नहीं हुआ। अल्दो एक मीटिंग हुई थी, उसमें वज़ीर-ए-आज़म भी थे, चीफ जस्टिस काजी फैसल साहब भी थे, और सीनियर जज साहबान भी थे। उस मामले पर जो है वो एक इंक्वायरी कमीशन बनाने का भी फ़ैसला किया गया, और इस इंक्वायरी कमीशन में जो शख्सियत इसको हेड करेगी, ज़ाहिर बात है वो कोई सिटिंग जज भी हो सकता है, और कोई जो है वो रिटायर्ड जज भी हो सकते हैं जो इस कमीशन को हेड करेंगे, और फिर इसके TORs तश्कील दे के, यानी कि काबीना जो है इसकी TORs बनाएगी। इस पे कल एक हफ्ता को इंतहाई अहम मीटिंग है काबीना की, और इस कैबिनेट मीटिंग में ये फ़ैसला किया जाएगा कि इस कमीशन का सरबराह कौन होगा, और इसके TORs क्या होंगे, इसका तरीक़ाकार जो है वो क्या होगा, और ये कमीशन कैसे काम करेगा। अब एक मामला उठा है, और इस पर इंक्वायरी की डिमांड भी की जा रही है। सुप्रीम कोर्ट बार ने भी इंक्वायरी की डिमांड की है, पाकिस्तान बार कौंसिल ने भी इंक्वायरी की डिमांड की है, और जो 6 जज साहबान हैं उन्होंने तो इंक्वायरी की डिमांड की हुई है। लेकिन हमारे जो ज़राए हैं वो ये बता रहे हैं कि शायद मामलात जो है वो आइंदा कुछ दिनों में मज़ीद ख़राब करने की तरफ जो है वो हालात जाएंगे। हो सकता है कि जो कमीशन तश्कील दिया जाए वो जो शिकायत कुरंदा जज साहबान हैं वो उन्हें काबिल कबूल ना हो, और हो सकता है कि जो है वो ये जज साहबान जो है वो किसी और इंक्वायरी की डिमांड कर दें, क्योंकि जो हालात नज़र आ रहे हैं उससे कुछ ऐसी चीज़ें जो है वो सामने आ रही हैं कि कुछ हालात नॉर्मल नज़र नहीं आ रहे। क्योंकि आज जो तहरीक इंसाफ की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, रऊफ़ हसन उसमें शामिल थे, शुएब शाहीन शामिल थे, गौहर अली खान शामिल थे, और बाकी लोग जो है जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उनका भी ये कहना है कि जो सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास था वो भी एक तमाशा था, कि वो एक तमाशा लगाया गया, और वहाँ पे जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो उसमें कोई कार्रवाई नहीं की गई।
تو اس لیے تحریک انصاف جو ہے وہ پہلے ہی اس پر عدم اعتماد کا اظہار کرتی نظر آ رہی ہے، اور جب یہ کمیشن بنے گا تو اس پر بھی ایک تنقیدی پلان جو ہے وہ تیار کیا جا رہا ہے کہ کمیشن کو کس طرح جو ہے وہ ڈسپیوٹڈ کرنا ہے، کمیشن کو کس طرح کمیشن کے کام میں کس طرح رکاوٹ ڈالنی ہے، اور کمیشن کے فیصلے کو کس طرح متنازع بنانا ہے، اس کے متعلق بھی ایک پلان تیار کیا جا رہا ہے۔ اور جو لوگ چاہتے ہیں کہ ملک میں اسٹیبلٹی نہ ہو، جو لوگ جو جماعت چاہتی ہے کہ ملک میں استحکام کی بجائے انتشار جو ہے وہ رہے، تو ظاہری بات ہے جو ہے وہ کمیشن کی بھی جو اختیارات ہیں یا جو فیصلہ ہے اس کو بھی چیلنج کیا جا سکتا ہے۔ اب یہ ٹی او آر میں طے کیا جائے گا کہ اس کمیشن کے فیصلے کے خلاف کوئی اپیل ہو سکتی ہے، یا اس کمیشن کے فیصلے کو منوان تسلیم کرنا سب اسٹیک ہولڈرز کے لیے ضروری ہے۔ یہ فیصلہ ٹی او آر میں ہو جائے گا، لیکن اب تک کی صورتحال جو ہے وہ انتہائی تشویشناک پائی جا رہی ہے کہ اس کمیشن کے متعلق بھی مختلف قسم کے سوالات اٹھنا شروع ہو گئے ہیں۔ آج جیسے کہ تحریک انصاف نے پریس کانفرنس کی، اسی طرح باقی جو سوشل میڈیا پہ چیزیں چل رہی ہیں وہ بھی ایک عجیب سی صورتحال ہے کہ وہ کس طرح چیزیں ہوں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کا جو جلسہ ہے اس کے لیے تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں، اور تحریک انصاف نے اس جلسہ سے ایک نئی تحریک کا بھی آغاز کرنے کا فیصلہ کیا ہے آج، اور اس سلسلہ میں تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان نے بھی پیغام دے دیا ہے کہ ملک بھر میں تحریک چلائی جائے، اور عمران خان کی کال پر ملک بھر سے جو ہے وہ لوگ اس تحریک کے لیے نکلیں اور جلسہ میں شامل ہوں۔ اسلام آباد میں بلایا جا رہا ہے اور ملک بھر میں احتجاج کی کال دے دی گئی ہے، اور یہ کہا گیا ہے کارکنوں کو کہ اپنے اپنے علاقوں سے نکلیں اور احتجاج کریں۔ اب یہ احتجاج جو ہے کس کے خلاف ہے؟ یہ احتجاج کیا الیکشن کمیشن کے خلاف ہے؟ یہ احتجاج کیا حکومت کے خلاف ہے جو کہ ابھی چند دن پہلے ہی بنی ہے؟ کیا یہ احتجاج جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے؟ اور کیا یہ احتجاج جو ہے وہ آئندہ آنے والے آئی ایم پروگرام کے متعلق ہے؟ اس میں تحریک انصاف جو ہے وہ خود کنفیوز ہے کہ ان کا ٹاپ پرائرٹی ایجنڈا کیا ہے اس احتجاج کا، کہ اس احتجاج کا محور کون ہوگا، کہ اس میں ڈیمانڈ ظاہری بات ہے ایک دھاندلی کے جو بیانیہ چل رہا ہے وہ چلتا رہے گا، اور اس جو احتجاج ہے اس میں نئی چیز جو ہے وہ کیا ہونے جا رہی ہے، یہ بڑا اہم سوال ہے۔ اور کیا اس احتجاج کے دوران کوئی وائلنس نہیں ہوگی، کوئی جلاؤ گھراؤ یا کوئی ایسی کیفیت حالات پیدا نہیں ہوں گے؟ یہ ایک انتہائی اہم سوال ہے کہ کارکن اگر باہر نکلیں تو ظاہری بات ہے کوئی نہ کوئی کارکن جو ہے وہ مشتعل ہوتا ہے تقریروں سے، اور وہ کوئی ایسی کارروائی یا کوئی ایسا مشتعل ہو کے کام کر دیتا ہے کہ وہ پھر آگے ماب جو ہے اس کو کیری کر لیتا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ حالات کیا پیدا ہوتے ہیں، لیکن حالات جو ہے وہ کوئی بہتری کی طرف ہمیں دکھائی نہیں دے رہے، اور جو سازشیں پہلے ہو رہی ہیں وہ مزید اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اسی آج کی صورتحال، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔